रब्बुल आलमीन की बनाई हुई इस कायनात में बहुत से इंसानों को दूसरे इंसानों पर मुतादिद वजूहात की बिना पर फौकियत हासिल है। इसी तरह रब्बुल आलमीन के बनाए हुए निज़ामुल औकात में बाज दिनों और रातों को साल के बाकी दिनों और रातों पर फौकियत हासिल है। मसलन माह रमजान को बाकी 11 महीनों पर और फिर लैलतुल कद्र को साल की तमाम रातों पर फजीलत हासिल है। इस तरह यौम अरफा और यौम आशूरा साल के अजीम तरीन दिन कहलाने के हकदार हैं। यौम अरफा 9 ज़िलहज को और यौम आशूरा 10 मुहर्रमुल हराम को कहा जाता है। मुहर्रमुल हराम कमरी साल का पहला महीना है जिसकी तारीखी अहमियत मुसल्लिम है। अहादीस और रिवायात से इसके फजाइल और बरकत साबित हैं। दोस्तों, इस पर बात करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। साथ में दिखने वाले बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी वीडियो से मुतालिक अपडेट्स मिलती रहें और आप ऐसे ही हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो से मुस्तफीद होते रहें और आपके इल्म में रोज इजाफा होता जाए। इस माह की एक फजीलत यह है कि मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत में इस माह को शहरुल्लाह यानी अल्लाह का महीना करार दिया गया है। फिर इस पूरे महीने में से भी यौम आशूरा को खास फजीलत और फौकियत हासिल है और ये दिन बजा तौर पर तारीखी एतबार से साल का अजीम तरीन दिन कहलाने का हकदार है। मुसन्निफीन ने हदीस मुबारका और तारीखी रवायात की रोशनी में इस दिन की फौकियत और फजीलत की 25 वजूहात बयान की हैं, जिनमें से हर एक सुनहरे हरूफ से लिखी जाने के काबिल है। दोस्तों, इस दिन अर्श कुर्सी, आसमान और जमीन, सूरज और चांद, सितारे और जन्नत पैदा किए गए। फिर इसी दिन जमीन पर सबसे पहली बारिश नाजिल हुई, जबकि इस दिन की खास फजीलत अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के हवाले से है। इस दिन के बारे में कहा जाता है कि इस दिन हजरत आदम सफीउल्लाह पैदा किए गए और फिर इसी दिन आप अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। इस दिन हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जोदी पहाड़ पर ठहरी और इसी दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो कि इमामुल अंबिया भी हैं वो पैदा हुए और फिर इसी दिन आप अलैहिस्सलाम को नारे नमरूद से निजात मिली। इसी दिन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई लौटाई गई और इसी दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मुल्क अजीम अता किया गया। ना सिर्फ ये बल्कि इस दिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम गहरे कुएं और जेल से निकाले गए। इस दिन हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की तकलीफ रफा की गई। इसी दिन सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से निकाले गए। इसी दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम बनी इसराइल को फिरौन से निजात मिली और अल्लाह ताला ने फिरौन और उसके लश्कर को गर्क करके इबरत का निशाना बना दिया था। इसी दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमान पर उठाया गया और इसी दिन के हवाले से इन वाकयात को देखकर ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि ये दिन अल्लाह ताला की खसूसी बरकत और रहमत का हामिल है। दोस्तों, इस्लामी तारीख में इस दिन एक बहुत दर्दनाक और अफसोसनाक वाकया भी पेश आया। 10 मुहर्रमुल हराम 61 हिजरी को जन्नत के नौजवानों के सरदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत हुसैन, जिनको मैदान करबला में शहीद किया गया, इस माह के आते ही इस वाक़ये की याद ताज़ा होकर हर मुसलमान की आंखों के सामने आ जाती है और बड़े सगीर में ये महीना इस वाक़ये से ही शोहरत पा गया है। दोस्तों, इस हवाले से एक गलत फहमी का अजाला भी जरूरी है। बाज लोग समझते हैं कि यौम आशूरा की फजीलत शहादत हुसैन की वजह से है और इस वाक़ये की वजह से यह दिन मुकद्दस और हुर्मत वाला बन गया है। ये बात सही नहीं है, इसलिए कि इस दिन को तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में भी मुकद्दस माना जाता था, जबकि हजरत हुसैन के शहादत का वाक़या तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के तकरीबन 60 साल बाद पेश आया। हकीकत यह है कि इस दिन की फजीलत माक़बले बयान करदा वजूहात की बिना पर है। अलबत्ता इस दिन हजरत हुसैन का शहादत के अजीम रुतबे पर फाइज होना उनकी फजीलत की एक और बहुत बड़ी दलील है कि अल्लाह ताला ने उनकी शहादत के लिए इतने मुकद्दस दिन का इंतखाब किया जिससे और बेहतर दिन शायद कोई और नहीं हो सकता था। ख़वातीनो हज़रात, शहादत हुसैन और वाक़या करबला की तफसीलात और ज़बान ज़द-ए-आम है और इस वाक़ये को याद करने के मुख्तलिफ अंदाज हो सकते हैं, लेकिन इस वाक़ये के हवाले से
چند باتیں بہت اہم ہیں جس کا بتانا آپ لوگوں کو بہت زیادہ ضروری ہے، اور اگر ان باتوں پہ عمل کیا جائے گا تو یقیناً آپ اس دن نیکیاں کما سکتے ہیں، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کما سکتے ہیں، اور ایسے دن سال میں بہت کم آتے ہیں جو کہ بہت فضیلت والے دن ہوتے ہیں۔ اس لیے آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ ایسے دنوں کو ہاتھ سے بالکل نہ جانے دیا کریں، بلکہ جتنا زیادہ ہو سکے ان دنوں سے فائدہ اٹھائیے، اللہ تعالیٰ کی عبادات کیجیے، اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی دعائیں پیش کیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان دنوں میں آپ کی تمام حاجات، آپ کی تمام دعائیں اور آپ کی تمام مشکلات آسان کر دیتا ہے۔ دوستو، ان دنوں کے بارے میں آپ کو مزید بتانے سے پہلے یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس دن حضرت امام حسین نے شہادت کا رتبے پر فائز ہوئے اور دین اسلام کی بنیاد کو بچا لیا، اس لیے اس کو یاد رکھنا بھی آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ دوستو، یوم عاشورہ کے دن روزہ رکھا جائے اس لیے کہ اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اس دن اپنے گھر والوں پر عام دنوں سے ہٹ کر کھانے پینے میں وسعت کی جائے، اس لیے کہ ایسا کرنا حدیث سے ثابت ہے۔ حضرت حسین کی تعلیمات کو عملاً اپنایا جائے اور ہر وقت حق کے لیے جان دینے کا جذبہ دل میں موجزن رہے۔ حضرت حسین نے وقت شہادت نماز پڑھ کر نماز کی اہمیت کو اجاگر کیا، اس لیے تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ 5 وقتہ نماز باجماعت کی پابندی کریں۔ لیکن دوستو، یہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم نماز جیسی بنیادی فرض ہی سے غافل ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 10% سے بھی کم لوگ 5 وقتہ نماز کی پابندی کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ماہ میں خصوصی عبادات کا اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ ان عبادات میں خاص طور پر یوم عاشورہ کا روزہ ہے۔ اس دن کی تاریخی اہمیت کی طرح اس دن کے روزے کی بھی تاریخی اہمیت مسلم ہے۔ تقریباً تمام امتوں میں اس دن کا روزہ مشہور تھا۔ روایات میں مذکور ہے کہ اسلام سے قبل قریش مکہ بھی یوم عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے۔ اس دن وہ جمع ہوتے، عید مناتے اور کعبے کو غلاف پہناتے تھے۔ اس روزے کی 3 وجوہات بیان کی گئی ہیں۔ قریش کو اپنے آباء و اجداد حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی کچھ روایات اس دن کے حوالے سے معلوم ہوئیں تو انہوں نے ان روایات کی یادگار کے طور پر اس دن روزہ رکھنا شروع کر دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بعض تاریخی روایات میں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی نبوت سے پہلے یہ روزہ رکھا کرتے تھے۔ قریش مکہ کوئی بڑا گناہ کر بیٹھے تھے اور اس گناہ کے کفارے کے طور پر انہوں نے اپنے لیے یوم عاشورہ کا روزہ مقرر کیا۔ وہ یہ روزہ اس بات پر شکرانے کے طور پر رکھتے تھے کہ خدا نے ان کے گناہ کے نتائج بد سے بچا لیا۔ دوستو، قریش کو ایک زمانے میں قحط نے آ لیا تھا، پھر اللہ نے انہیں اس قحط سے نکال لیا تو انہوں نے خدا کا شکر ادا کرنے کے لیے اس دن روزہ رکھنا شروع کر دیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ کے یہود کو یوم عاشورہ کا روزہ رکھتے دیکھا، اور آپ کو یہ معلوم ہوا کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے نجات دلائی تھی، تو آپ نے اس دن کے روزے کا خصوصی اہتمام فرمایا اور عمومی طور پر مسلمانوں کو بھی اس دن روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس خصوصی اہتمام کی بنا پر بعض علماء نے یہ بیان کیا ہے کہ رمضان کے روزوں کی فرضیت سے پہلے یوم عاشورہ کا روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس امت پر فرض تھا۔ رمضان کے روزوں کی فرضیت کے بعد یوم عاشورہ کے روزے کی فرضیت ختم ہو گئی اور اس کی حیثیت ایک نفلی روزے کی سی رہ گئی۔ بعض علماء کے نزدیک یوم عاشورہ کا روزہ ابتدا ہی سے نفلی تھا۔ اس بات سے قطع نظر کہ عاشورہ کا روزہ پہلے فرض تھا یا نفل، اس دن کے روزے کی فضیلت آج بھی ویسے ہی برقرار ہے جو کہ پہلے برقرار تھی۔ اقوال رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس روزے کی بہت فضیلت بیان ہوئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے بعد بہترین روزہ محرم کا ہے اور فرض نماز کے بعد بہترین نماز تہجد کی نماز ہے۔ صحیح مسلم۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محرم کی 10ویں تاریخ کو خود بھی روزہ رکھتے تھے اور دوسروں کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیتے تھے۔ بخاری و مسلم۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا کہ مجھے توقع ہے کہ یوم عاشورہ کے روزے کے بدلے اللہ تعالیٰ گزشتہ سال کی گناہ معاف فرما دیں گے، اور ان اقوال سے معلوم ہوتا ہے کہ اس دن روزہ رکھنا مستحب اور بڑے اجر و ثواب کا کام ہے۔
कुछ अरसा बाद जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि इस दिन यहूद ईद मनाते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुशाबहत से बचने के लिए आइंदा साल आशूरा के साथ 9 मुहर्रम का रोजा रखने का भी इरादा फरमा लिया। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी ने वफा न की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगले साल यौम आशूरा से पहले ही दुनिया से कूच फरमा गए। दोस्तों, जबकि एक रिवायत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौम आशूरा का रोजा रखो, इसके साथ एक दिन पहले या एक दिन बाद का भी रोजा रखो और यहूद की मुशाबहत न करो। इन अहादीस की बिना पर उलमा ने यौम आशूरा का रोजा रखने का तरीका ये बयान किया है कि 9 और 10 या 10 और 11 मुहर्रम का रोजा रखा जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दिन के हवाले से ये भी तालीम फरमाई है कि इस दिन अपने अहलो अयाल पर खाने पीने की वुसअत की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स यौम आशूरा को अपने अहलो अयाल पर खाने पीने में फराखी करेगा, अल्लाह ताला इसके माल में सारा साल वुसअत करेगा। यह हदीस अगरचे सनद के एतबार से मजबूत नहीं है, लेकिन अगर कोई इस हदीस पर अमल करते हुए आम दिनों के मुकाबले में अपने घर वालों को अच्छा खाना खिलाएगा, तो अल्लाह ताला के फजलो करम से उम्मीद है कि इसके साल भर के रिज़्क में इंशाअल्लाह बरकत रहेगी। जनाब सुफियान सूरी बयान करते हैं कि मैंने ऐसा किया और मेरा ये तजर्बा कामयाब रहा। लिहाजा इस रिवायत पर एतदाल के साथ अमल करना चाहिए और इसराफ व तब्जीर से तो हर हाल में बचना चाहिए, इसलिए कि ये तो शैतान के काम हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो में आपको मालूम पड़ा होगा कि यौम आशूरा का रोजा किस कदर फजीलत का हामिल है।